کو खुशामदीद कहते हैं। नियाज़ुल्लाह नियाज़ी साहब, आपकी जानिब में आऊँगा, ये एहतजाज हो क्यों रहा है? जब से इस एहतजाज का ऐलान किया गया है, एक बात हमारे सामने आ रही है कि आखिर डिमांड्स क्या हैं, मुतालिबात क्या हैं, और इस सिलसिले में ये भी कहा जा रहा है कि लोग आपका साथ, जो आपके अपोजिशन है वो ये कह रही है कि लोग अब बहुत उकताए हुए हैं, ये अब बाहर नहीं आएंगे, आपका साथ नहीं देंगे। आप क्यों इतने पुरुम्मीद हैं कि बहुत बड़ा कोई एहतजाज आप कर पाएंगे, तहरीक चला पाएंगे? देखिए अतर साहब, आपने कहा कि आपकी डिमांड क्या है। हमारी हमारी डिमांड क्या थी 8 फरवरी के बाद, कि आपने मैंडेट चुराया है अवाम का, जिसको मैंडेट दिया है आईने पाकिस्तान ने, राइट ऑफ वोट का, वो आपने फॉर्म 47 से चुराया है। लोग आपके साथ नहीं है, आप अवामी नुमाइंदा हुकूमत ही नहीं है। इसी वजह से आपने डिलीवर भी नहीं कर सकते, क्योंकि आपको अवाम के मसाइल का गम ही नहीं है। अभी आपने प्रोग्राम में शुरू में कहा कि देखें, चीनी का स्कैंडल, गंदम का स्कैंडल, अद्वियात का स्कैंडल, ये सारी चीजें आपके सामने हैं। मैं सनाउल्लाह भाई साहब ने कहा है ना कि इन इश्यूज को एड्रेस करें। हुकूमत तो फॉर्म 47 के पास है, ये करें, इनका काम था डिलीवर करना। इन्होंने डिलीवर नहीं किया, तो हम जब मैंडेट मांगे तो हमारे मैंडेट में ये चीज शामिल है कि ये चीजें अवाम क्यों क्रश हो रही है कि आप अवामी नुमाइंदे नहीं, ये हम नहीं करना था, तो आप ये नहीं कर सके। हमारे एक सूबे में नहीं, हमें कहते हैं ना केपीके पे तवज्जो दें, केपीके पे भाई तवज्जो हम दे रहे हैं। केपीके के लोग बाशऊर हैं, वो तीसरी दफा हुकूमत ना देते अगर उनको डिलीवर ना किया होता। आपने सिंध में मैंडेट चुराया, क्या लोगों को नहीं पता कि 20 सीटें MQM को दी गई, PPP को दी गई? आपने पंजाब में नहीं चुराया, आपने हर जगह पे मैंडेट चुराया है। और आप पंजाब की ठीक बात की कि मरियम साहबा निकलने नहीं देगी। भाई हमारे पास क्या ऑप्शन है? अभी हुजैफा साहब कह रहे हैं कि हमने बंदोबस्त कर लिया हो। भाई कौन सा बंदोबस्त कर लिया है? आपने ऐसी स्टेटमेंट दे रहे हैं कि हमारे लिए हम लोग इनोसेंट आते हैं, आप उनको मारते हैं, आप उनको निकलने नहीं देते, आप उनको रिजर्व सीटें आपने छीन ली, आईन का कोई रास्ता नहीं है, कानून कहीं है नहीं। आपने सिंबल से लेके आज तक PTI के साथ क्या किया है? तो आप कह दीजिए लोग निकले तो सही। कल भी हमने कहा कि उसके एक प्रोग्राम में कि आप दें जलसे की इजाजत, हम आपको लोग निकाल के देते हैं। आप एक इनोसेंट लोगों को बाहर निकलने की इजाजत नहीं देते। हमारे पास क्या रास्ता है? एक ही वाहिद रास्ता है, आईन का आर्टिकल 15, और हम कहते हैं कि हमें पीसफुल प्रोटेस्ट करना है। और हमारा लीडर जो है वो आपकी तरह नहीं है, ये पूरी कोशिश कर रहे हैं कि वो कंप्रोमाइज कर जाए। वो कंप्रोमाइज बिल्कुल इस वजह से नहीं करेगा कि अवाम उसके साथ है, और वो उसकी लास्ट ये लड़ाई जो है वो अवाम की लड़ाई लड़ रहा है, वो जाती लड़ाई नहीं लड़ रहा, और ये इससे अवाम को फायदा होना है। लिहाजा और उसने कंप्रोमाइज कोई नहीं करना। उसने ये तहरीक 5 को कामयाब होती है, आगे चलती है, ये तहरीक चलनी है, क्योंकि इस तहरीक से वाज़ेह हो जाना इस निजाम का 78 साल जिसके बेनिफिशियरी है वो सामने आ गए। तो आप इस चीज को, ये जो छोटी छोटी चीज है ना कि जी कंप्रोमाइज कर लें, बैठ जाएं, मुज़ाकरात कर लें, कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहा है। मुज़ाकरात इस बात पे होते हैं कि कोई पार्टी के पास मैंडेट हो, आप जिसने वोट चोरी किया हो उसके साथ मुज़ाकरात के लिए हम बैठ जाएं। हमारा पहला सवाल ये है कि चोरी शुदा मैंडेट अवाम का वापस किया जाए, 26वीं तरमीम को खत्म किया जाए। अदलिया को, अब अदलिया से हम क्या लें? आपने खुद अभी बताया अदलिया के पास अब क्या रह गया? अदलिया को तो जिस तरीके से फैसले आ रहे हैं, वो हमारे पंजाब के ट्रिब्यूनल बना के फैसला नहीं कर सके आज तक। ट्रिब्यूनल जो आपको पता है कि फार्मर चीफ जस्टिस ने, मैं भी उसमें पेश हुआ, उसने जो जजेस के नाम दिए फार्मर चीफ जस्टिस ने, उसने वो नाम भी खत्म करके ट्रिब्यूनल भी खत्म कर दिया, और वो काम ही कोई नहीं हो रहा। तो आप लोगों को निकलने ही नहीं देते। आप कहते हैं जो निकलेंगे तो हम देख लेंगे, आप उनको पीसफुल प्रोटेस्ट की इजाजत नहीं देते, आप कहीं जो मैंडेट चोरी हो उसके फैसले नहीं होने देते, तो अवाम कहाँ जाए? ठीक है, जवाब ले लेते हैं हुज़ैफा रहमान साहब से। आज तक बताएं कि आपने लोगों को ये 1.5 साल गुजर गया है, वो भी आप तो नहीं, जो आपके पीछे आए हैं वही कुछ ना कुछ कर रहे हैं, आप तो कुछ नहीं कर रहे। सही बात, जवाब ले लेते हैं इसका हुज़ैफा रहमान साहब से। नियाज़ुल्लाह नियाज़ी साहब, आपका पॉइंट आया है। अवाम का लीडर, उसको आपने अंदर बैठाया हुआ है, और जो अवाम का चोरी शुदा वोट लेके बैठे हैं वो अवाम को डिलीवर करने बैठ गए हैं। सही, इसका जवाब ले लेते हैं हुज़ैफा रहमान साहब से। हुज़ैफा रहमान साहब, चोरी शुदा मैंडेट है, 26वीं तरमीम जो है इसको ख़त्म किया जाए, और इसके साथ साथ बानी PTI की रिहाई, ये भी एक अहम मुतालबा है, और गाहे बगाहे ये बातें होती रहती हैं, ये मुतालिबात हमारे सामने आते रहते हैं। लोग बाहर निकलेंगे, आप निकलने देंगे?
جی بہت شکریہ. میں ایک تو نیازی صاحب کی جو انہوں نے مجھ پہ الزام لگایا، میں ریکارڈ کی درستی کے لیے صرف عرض کر دوں، میں نے تو اپنی گفتگو میں کچھ 4 سے زیادہ مرتبہ کہا کہ احتجاج کرنا، جلسہ کرنا ان کا آئینی اور قانونی حق ہے، لیکن کسی کو بھی مرکز پر چڑھائی کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی کہ وہ ایک صوبائی حکومت کی صوبائی مشینری یا صوبائی سپورٹ لے کر یا صوبائی پولیس کو لے کر مرکز میں چڑھائی کریں. میں نے صرف اتنی بات کی ہے. میں نے یہ نہیں کہا کہ ہم دیکھ لیں گے، اور میں نے یہ کہا کہ ہم نے بندوبست کیا ہے. تو اس کی میں نے وضاحت دی تھی کہ پہلے ہم نے ظاہر صوبائی جو ہمارے 2 بڑے افسران ہیں، پی ایس کے آفسر جو ہے وہ چیف سیکرٹری ہیں، پی ایس پی آفسر آئی جی ہیں، کہ ہم نے ان مداخلت نہیں کی تھی. اب مرکز جو ہے مداخلت کرے گا کہ کم از کم وہ جو آئینی احکامات ہیں اپنے صوبے کے چیف ایگزیکٹو کے وہ ضرور مانیں، لیکن یہ مناسب نہیں ہے کہ ایک صوبہ جو ہے وہ ہر 4-5-6 ماہ بعد مرکز پر چڑھائی کر دے. اب آپ کا جو سوال ہے کہ بالکل جی، ہم اگر یہ احتجاج کرنا چاہیں گے، اور میں پھر یہ بات کر رہا ہوں کہ جمہوری طریقے سے کرنا چاہیں گے، آپ کی ریاست کا جو مروجہ قانون ہے اس کے دائرے میں رہ کر کرنا چاہیں گے، تو ہم چاہیں بھی تو نہیں روک سکتے. کورٹس موجود ہیں. اگر یہ جلسے کی ہم سے اجازت مانگیں گے اور اس جگہ پہ جلسے کی اجازت دینے میں کوئی قانونی ہچ نہیں ہوگی، اگر ہمارا متعلقہ ڈی سی نہیں دے گا تو ہائی کورٹ کا فورم موجود ہوگا. تو اس حوالے سے یہ کہنا کہ جو ہے یہ ایک مینڈیٹ چوری شدہ حکومت ہے، تو بس صرف الزام میں جو ہے مدعیان کا فرق ہے. جو الزام یہ ہم پر لگا رہے ہیں وہی مولانا فضل الرحمان صاحب کچھ دن پہلے تک ان کے اتحادی تھے، اتحادی ان سینس کے جوائنٹ اپوزیشن کو اکٹھے لیڈ کرنا چاہ رہے تھے. تو ان کا سب سے بڑے تحفظات ہی کے پی کے انتخابی نتائج کے حوالے سے ہیں. تو کے پی کے میں پیپلز پارٹی تو نہیں جیتی، نہ ہی نون لیگ جیتی ہے. کے پی کے میں اگر مولانا فضل الرحمان صاحب کے بیٹے ہارے ہیں تو تحریک انصاف سے ہارے ہیں. تو جو الزام تحریک انصاف ہم پر لگاتی ہے کہ پنجاب میں فارم 45 یا 47 والے ہیں، وہی الزام مولانا فضل الرحمان ان پر لگاتے ہیں کہ کے پی کے میں فارم 45-47 والے ہیں. یہ ہم پر الزام لگاتے ہیں کہ آپ لوگ ریکاؤنٹنگ نہیں ہونے دیتے. آپ لوگ چونکہ فارم 45 کو جو ہے منظر عام پر نہیں آنے دیتے، فارم 47 پہ چل رہے ہیں. تو جب آپ فیکٹس دیکھتے ہیں تو ان کا اپوزیشن لیڈر جو قومی اسمبلی میں بیٹھا ہوا ہے، عمر ایوب، کو پچھلے 1.5 سال سے ایک سٹے آرڈر پر چلا آ رہا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں کہ میرے فارم 45 کے مطابق اس کی گنتی نہ ہو. وہ اپنے فارم 47 پہ درست مانتے ہیں. تو مقصد صرف ہمارے قوم کا یہ ہے کہ منافقت اتنی عروج پر ہے کہ ہم جو ہے گلاس کو آدھا دیکھتے ہیں لیکن گلاس آدھا بھرا ہوا بھی ہوتا ہے. یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ کہیں کہ میٹھا میٹھا ہپ ہپ کڑوا کڑوا تو دوسرے آپ مخالف ہو گئے کہ آپ کا کتا کتا میرا کتا ٹامی. تو یہ باتیں ٹھیک نہیں ہیں. آئینی ترمیم کے حوالے سے ان کے اپنے لوگ کہہ چکے ہیں. مولانا فضل الرحمان صاحب نے ریکارڈ پر کہا، آپ جیسے جہاندیدہ صحافی، ثناء اللہ صاحب جیسے تحقیقاتی صحافی، سارے لوگوں کی سٹوریز موجود ہیں کہ باقاعدہ انہوں نے اس ڈرافٹ کو چینج کیا، اور مولانا فضل الرحمان صاحب اور تحریک انصاف کی منظوری کے بعد جو ڈرافٹ منظر عام پر آیا اس کے اوپر ووٹنگ ہوئی. ہمارے ڈرافٹ کو انہوں نے رد کر دیا اور اس میں تحریک انصاف آن بورڈ تھی. تو یہ ان کی بیسیکلی ڈوئل سٹینڈرڈز ہیں. اس طرح کے ڈوئل سٹینڈرڈز نہیں ہونے چاہیے. تکلیف ہوتی ہے کہ آج منافقت میں بھی ملاوٹ ہے. اب ثناء اللہ صاحب نے بہت ساری باتیں کی، میں ان کی بہت ساری باتوں سے سہمت ہوں. ایک تحقیقاتی اچھے سینئر صحافی ہیں. میں اب ان کی ذات پہ تنقید کرنا شروع کر دوں. انہوں نے اپنا تجزیہ دیا، میں سمجھتا ہوں کہ سارا انہوں نے فیکچوئل بیس پہ مبنی دیا. کچھ چیزوں کے حوالے سے ہو سکتا ہے کہ میرا ان کا نقطہ نظر میں فرق ہو. جس طریقے سے اسٹیٹ بینک کے حوالے سے انہوں نے کہا، تو اسٹیٹ بینک بھی آج کل وزیر اعظم صاحب اور ہم اکٹھے تھے لاہور میں، وزیر اعظم صاحب توقع لگائے بیٹھے تھے. انہوں نے تقریر میں بھی کہا کہ آپ کا جو شرح سود ہے اس کی شرح کم کرے گا اسٹیٹ بینک، اور توقع لگائے بیٹھے تھے. لیکن چونکہ اسٹیٹ بینک کو اسی تحریک انصاف نے نیشنل اسمبلی میں ایک ایکٹ آف پارلیمنٹ، پھر اس کو آرڈیننس بنایا اور اسمبلی سے منظور کرایا، اور اسٹیٹ بینک کو انہوں نے انڈیپینڈنٹ کر دیا. سر یہ جو پالیسیز ہیں، معاشی صورتحال ہے، اس کے اوپر سر یہ جو معاشی صورتحال ہے، جو عوام مسائل ہیں، ان کے اوپر ہم مزید بھی بات کریں گے. ثناء اللہ خان صاحب جو ہیں ان کے لیے میں سوال چھوڑے جا رہا ہوں. ایک تو جو خان صاحب کے بیٹے اگر پاکستان آتے ہیں تو کیا فرق پڑے گا، نہیں آتے تو تحریک کو کیا فرق پڑے گا، اور پاکستان تحریک انصاف کے لیے کیا پولیٹیکل سپیس بنتی ہوئی نظر آتی ہے اس احتجاج میں. اس احتجاج کے بعد بات کریں گے ایک بریک کے بعد.